अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट आपका दोस्त एहसान नारजो लेट्स सी पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, व्लॉग पसंद आए तो लाइक करें। जी हाँ जनाब, आज मैं डिस्कस करता हूँ कि एक रिटायर्ड फ़ौजी की ख्यालात। जी हाँ, तो मौजूदा हालात के ऊपर आज सुबह मेरी बात एक रिटायर्ड फ़ौजी से हो रही थी। वो हवलदार रिटायर्ड हुए हैं और उनको रिटायर्ड हुए 2 साल हो गए हैं। और उनका कहना था कि अगर मुल्क के अंदर एक इदारा है वो है अफवाज पाकिस्तान, या जिसको इस्टेब्लिशमेंट भी कहा जाता है, अगर वो इदारा नेकनीयती और खुलूस के साथ अपना काम सर अंजाम दे तो मुल्क के अंदर न तो किसी ब्यूरोक्रेट में करप्शन करने की हिम्मत होगी, जुर्रत होगी, न किसी पॉलिटिशियन में होगी, और न ही किसी जज या पुलिस वाले में करप्शन करने की जुर्रत होगी। हमारे इस इदारे की मजबूरियां हैं, वो एक टाइम में एक को इस्तेमाल करता है, दूसरे टाइम में दूसरे को इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से वो आंखें सरफ कर लेते हैं। और मुल्क के अंदर ये जो अकरबा परवरी है, करप्शन है, नाअहली है, वो उरूज पे है। वजह उन्होंने फरमाया, और मैं भी उनके बात से इत्फाक करता हूँ, कि अगर अफवाज पाकिस्तान की वो आला क़यादत जो इस मुल्क के लिए दर्द रखती है, इस कौम के लिए दर्द रखती है, और जिसने इस मुल्क को दहशत गर्दी के भंवर से निकाला, अगर वो क़यादत मिल बैठ कर ये फैसला कर ले, तैयार कर ले कि इस मुल्क को करप्शन, बदनवानी और नाअहल सियासतदानों से निजात दिलानी है, तो कोई बैद नहीं कि पाकिस्तान के अंदर ये जो लानत है ख़त्म हो जाए। क्योंकि इस वक्त आप देख रहे हैं कि सियासतदान किस तरह लड़ रहे हैं, एक दूसरे की ज़िम्मेदारी एक दूसरे के ऊपर डाल रहे हैं, लेकिन मुल्की मईशत का बेड़ा गर्क हो रहा है। और पाकिस्तान की मईशत के हवाले से जो चहबगायाँ हो रही है वो कोई नेक शगुन नहीं है, और अवाम इस तरफ का शिकार है। अवाम इस घास की मानंद है जिस पे एक चरवा फसल, यानी एक चरवा आता है, रेवड़ चरवा के चला जाता है, फिर दूसरा चरवा आता है रेवड़ लेके और वो चरवा के चला जाता है, और बारिशों पे या कुदरती तौर पे वो घास फिर उगाती है, और ये सिलसिला साल से चलाता आ रहा है। और पाकिस्तान के अंदर भी यही है। तो न इन सियासतदानों में ये अहलियत है कि मुल्क की खातर, कौम की खातर, हाँ ये अपने जलसे जुलूसों के लिए, अपने जो है ना लांग मार्च के लिए, मुख्तलिफ जावियों से, मुख्तलिफ बहकावों से लोगों को निकालने के लिए, और बड़े पुरकशिश नारे लगाते हैं और कहते हैं कि आप आओ पाकिस्तान को बचाने के लिए हमारा साथ दो। लेकिन जब ये इक़्तिदार में आ जाते हैं तो इनसे अवाम भी भूल जाते हैं और मुल्क भी भूल जाते हैं। फिर इनका एक एजेंडा रह जाता है, वो इनके अपने जो असासे हैं उनको बढ़ाना होता है, और जो दूसरे ममालिक में इनकी जो कोशिश होती है कि इनके वहाँ फ्लैट भी हों, अपार्टमेंट में भी हों, और विलाद भी हों, और इनके अकाउंट्स भी हों, और इनके बच्चे वहाँ पढ़ें। तो यही वजह है जिसकी वजह से हमारा मुल्क तरक्की के बजाय पीछे जा रहा है दिन ब दिन। अब देखिए कि पीपल्स पार्टी ने जो कर्ज़ों का बोझ था वो 14,000 अरब पे छोड़ा था, और मुस्लिम लीग नून ने 2018 में उसको 28,000 अरब पे पहुंचाया। लेकिन 4 साल के अंदर इमरान खान हुकूमत ने उसको 52,000 अरब पे पहुंचा दिया। और ये कौम का कोई भी बच्चा बच्ची पैदा होता है तो यानी वो पैदाइशी मकरूज़ होता है। और सूरत हाल ये है कि एक तरफ ईमानी क़ुव्वत मुसलमान होने के नाते बड़े ये गैरतमंद होती है हमारी कौम, और दूसरे तरफ मुल्क की मईशत को चलाने के लिए कर्ज़े लेने के अलावा कोई इनके पास ऑप्शन नहीं होता। मौजूदा सूरत हाल में भी आप देख रहे हैं कि शहबाज शरीफ और उसके इत्तेहादी रोज़ ये डंडोरा पीट रहे हैं कि इमरान खान बारूदी सुरंगें मईशत के लिए बिछा गए हैं। अब जब वो बारूदी सुरंगें बिछा गए हैं तो फिर आपने ये मईशत, ये हुकूमत क्यों कबूल की, किसके कहने पे कबूल की, और किसके लिए कबूल की? तो ये सूरत हाल होती है। और इमरान खान अब जो कह रहे हैं कि उसको चलने नहीं दिया जा रहा, उसको कत्ल करने की साजिश हो रही है,
تو عمران خان 2017-2018 میں بھول گیا تھا کہ اس کو کس طرح لایا جا رہا ہے۔ آج جو اس کو جہانگیر ترین اور علیم خان برے لگ رہے ہیں، 2018 کے انتخابات میں جب جہانگیر ترین جہاز بھر بھر کر MNAs کے MPs کے ان کی جماعت میں شامل کر رہا تھا، تو اس وقت وہ بھلا تھا۔ جب اسٹیبلشمنٹ ان کو سپورٹ کر کے اقتدار میں لا رہی تھی تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ اچھی تھی، لیکن اب جب اس کے خلاف ہو گئی ہے تو وہ بری ہے۔ تو یہ صورتحال کب تک چلتی رہے گی؟ ایسا تماشا کب تک چلتا رہے گا؟ اور یہ ایسے جو ہے نا، جو ایک معاشی دلدل ہے، اس میں سے قوم کیسے نکلے گی؟ اب قوم کو صرف ایک ہی ادارہ نکال سکتا ہے، وہ افواج پاکستان ہے۔ اور افواج پاکستان کی جو قیادت ہے وہ یعنی ایک بہادر، غیور اور محب وطن افسروں کے ہاتھوں میں ہے۔ اور میں سمجھ رہا ہوں، سوچ رہا ہوں کہ وہ اس بات پہ ضرور سوچ رہے ہوں گے کہ ایک ہی بار کڑوا گھونٹ پی لیا جائے، اور اس جو یہ روز روز کا جینا مرنا ہوتا ہے اس سے جان چھڑانے کے لیے کوئی ایسا نظام وضع کیا جائے جس سے کرپشن کے بھی دروازے بند ہو جائے، نہ لوگوں کے اقتدار میں آنے کے بھی دروازے بند ہو جائے، اور اس قوم کو اس لعنت سے بھی نجات مل جائے جو ہمارے سروں پہ تھوپی گئی ہے۔ تو لہٰذا یہ ہمارے ادارے کی رسپانسبلٹی بنتی ہے، جب وہ ملک کی اساس کے محافظ ہے، ملک کی سرحدوں کے محافظ ہے، تو جو ملک کی معیشت ہے جس کے اوپر عوام کا انحصار ہے اس کے بھی وہ محافظ ہے، اور اس کے لیے ان کو کڑے فیصلے کرنے ہوں گے۔ ایسا نہ ہو کہ فیصلے کرنے سے دیر ہو جائے اور پانی سر سے اوپر گزر جائے، اور اللہ نہ کرے کہ پاکستان کے اندر وہ صورتحال رونما ہو جائے جو سری لنکا میں رونما ہوئی ہے یا خطے کے دیگر ممالک کی ہے۔ تو پاکستان کا ایک اپنا یعنی جغرافیہ ہے۔ پاکستان ایٹمی قوت ہونے کے ساتھ 22 کروڑ افراد، 22 کروڑ نفوس پہ مشتمل ملک ہے۔ تو ان 22 کروڑ کی جو ہے نا، جہاں آپ کو سرحدوں کی پاسبانی کرنی ہوتی ہے تو وہاں آپ کو سیاسی اور اقتصادی محاذ پر بھی ایسے فیصلے لینے ہوں گے تاکہ پاکستان کے اندر ایک دیر پا خوشحالی کا راستہ ہموار ہو۔ اور یہ کہنے میں کوئی تعجب نہیں کہ 75 سال کا جو دور گزرا ہے، آدھا آپ اس کو بادشاہوں پہ لے لیں یا فوجی قیادتوں کے زیر اثر رہا اور آدھا سویلین کے زیر اثر رہا، لیکن اس میں کوئی خاطر خواہ یعنی کارکردگی نہیں ہوئی، جس کی وجہ پاکستان آگے بڑھنے کے بجائے روزانہ پیچھے چلتا جا رہا ہے۔ لہذا اب وقت آ گیا ہے کہ پونی صدی کے بعد ہماری قیادت ہوش کے ناخن لے اور ایسے فیصلے کرے جس سے پاکستان کا ترقی کا سفر شروع ہو اور پاکستان آگے کی طرف بڑھے۔ ان لوگوں کے قسمت میں اندھیرے، ان لوگوں کے قسمت میں غربت، ان لوگوں کے قسمت میں جہالت، ان لوگوں کے قسمت میں کرپشن، بدعنوانی، اقربا پروری، نااہل سیاستدانوں کی فوج ظفر موج ان کے اوپر تھوپی جائے، یہ کوئی ان کے قسمت میں نہیں ہے۔ لہذا جو خواب قائد اعظم نے دیکھا تھا، اب اس کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے جنرل قمر جاوید باجوہ آرمی چیف کے اوپر بہت بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ایسے فیصلے کرے جس سے یہ جو قوم کا مورال گرا ہوا ہے وہ اب ہو جائے اور پاکستان کے اندر سے کرپشن، بدعنوانی، نااہلی، اقربا پروری کا خاتمہ ہو جائے اور یہ لوگ، یہ عوام سکھ کی نیند سو سکیں۔ آئے روز بجلی کا نہ ہونا، مہنگائی کا بڑھنا، پیٹرول کی عدم دستیابی، یوریا کھاد کا نہ ملنا، کسانوں کو مناسب ریٹ نہ ملنا، بے روزگار کو نوکری نہ ملنا، بے گھر لوگوں کو گھر نہ ملنا، یہ کوئی ہمارے ان لوگوں کے مقدر میں ساری عمر نہیں لکھا ہوگا۔ لہذا موجودہ فوجی قیادت کو چاہیے کہ وہ ایسے فیصلے کرے، چاہے اس میں کسی کی جان چلی جائے تو چلی جائے، لیکن اس پہ عمل درآمد کرایا جائے اور یہ جو کرپٹ اور بدعنوان لوگ ہیں ان کا ایک بار صفایا کیا جائے، اور یہ جو ملک کو عدم استحکام کی طرف دھکیل رہے ہیں ایسی قیادت سے
پاکستان کو نجات دلائی جائے۔ امید ہے ناظرین آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آئے ہوگا۔ کسی اور ولاگ کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک مجھے دے اجازت، خدا حافظ۔